वो हमारे किसी कस्बे का जहाँ मैं जिक्र कर रहा हूँ, मवेशियों का इलाज करने के लिए आया करते थे। एक दफा बारिश ना हुई और अक्सर ऐसा हो जाता था, अब भी ऐसा हुआ है। तो वो एक साहब दुआ आदमी को ले आए और उससे दरखास्त की कि आप हमारे कस्बे में दुआ करें तो बारिश हो, क्योंकि बड़ी तंगी। उन्होंने कहा कि मैं कस्बे के किनारे एक झोंपड़ी में रहूंगा, कोई आदमी मुझे मुखल ना हो, डिस्टर्ब ना करे, और फिर उसके बाद मैं दुआ करूंगा। 7 दिन तक आपको इंतजार करना होगा। चुनाचे एक उनको झोंपड़ी दे दी गई या बना दी गई या खाली कर दी गई, तो उसमें जाके बैठे। वो 7वें दिन से पहले ही 5वें दिन अल्लाह के फजल से बारिश होने लगी और जल थल हो गया। लोग बड़ी मिठाई लेकर, सौगातें लेकर, हार लेकर उस साहब दुआ की झोंपड़ी में गए, उनकी खिदमत में पेश करने। तो उन्होंने हंसकर कहा कि भाई मैंने तो कोई दुआ खास नहीं की, कुछ भी नहीं किया। जब आप मुझे लाए थे, मैं आपके कस्बे में आया तो मैंने देखा कि आप सारे लोग डिसऑर्डरली फिर रहे हैं, कैटेड फिरते हैं, पहले गहले जिसे कहते हैं, एक दूसरे के साथ किसी का कोई ताल्लुक नहीं है। जब एक आदमी करीब से गुजरता है तो वो उसे मुखातिब होके न सलाम कहता है न दुआ देता है, गुजर जाती है। तो मैं बड़ा हैरान हुआ कि इनके अंदर जो यूनिटी की करंट है वो नहीं चल रही है, आदमी अलग अलग जिंदगी बसर कर रहा है। और ऐसे ही मैंने आपके जानवरों को देखा तो मुझे तशवीश हुई कि यहाँ तो फिर बारिश नहीं होगी। आपसे तो चौंटियां बहुत अच्छी हैं, जो जब एक कतार में चलती है चौंटियां और दूसरी इधर से आ रही होती है तो हर चौंटी रोक कर दूसरी चौंटी से उसका हाल भी पूछती है। आपने कभी गौर से देखा होगा। तो मैं कहने लगे इस झोंपड़ी में चला आया, अपने आप को मुस्तले किया, क्योंकि आप लोगों के साथ रहने में, आपसे मिलने में मेरी जात भी स्कैटर्ड हो गई थी, अलग अलग हिस्सों दखलों में तकसीम हो गई थी। चुनाचे मैं यहाँ बैठा रहा, मैं बैठा तो फिर अल्लाह के फजल से यहाँ मैंने महसूस किया कि आप लोगों के अंदर भी ताउन और यकजहती और यकरंगी पैदा होने लगी है, क्योंकि मेरी दुआ इसी बात की थी। जब आप में यकजहती और यकरंगी पैदा होने लगी तो आपके इर्द गिर्द के मौसम में, बुखारात में भी वो यकजहती पैदा होने लगी, जो मिलकर सिमट कर बादल बनाते। चुनाचे बादल बने, बरखा हुई। मैंने तो कोई काम नहीं किया, ना मैंने कोई दुआ मांगी है, ना मैंने कुछ सिजदा किया है। मैं यहाँ बैठकर इसी बात पर जोर देता रहा और इससे ज्यादा मैंने कोई काम नहीं किया है। मैंने पहचाना है आपको और महसूस किया कि आपकी क्या खतरा थी। हमारे बाबा जी थे, रात को कभी 1:30-2 बजे तहज्जुद के बाद वो फिर हमें कोई दर्स दिया करते थे। वो बड़ा खामोश लम्हा होता है और चंद एक आदमी होते थे, और फिर उसके बाद फजर की नमाज आ जाती थी और फिर रोशनी, यानी हम सलाम फेरने के बाद रोशनी आने लगती। तो एक रोज फजर की नमाज से पहले बाबा जी ने पूछा, बताइए अंधेरा रोशनी में कब तब्दील होता है और उजाला कब होता है? तो हमारे डॉक्टर साहब थे और हमसे बड़े थे और बड़े ज़हीन आदमी थे। उन्होंने कहा कि सरकार, जब आदमी को दूर से ये नजर आने लगे कि ये कौन सा जानवर है तो उजाला हो रहा होता है। मसलन कुत्ते को पहचाने के लिए कुत्ता है, बकरी को पहचाने के लिए बकरी है, तो फिर उसके बाद उजाला ढूंढना होता है। एक और साहब को उन्हें हम चक्री साहब कहते थे। चक्री साहब ने कहा कि जब दरख्त अच्छी तरह से नजर आने लगे और आदमी की निगाहें ये भाप जाए कि ये दरख्त सरस का है और ये दरख्त शहतूत का है, तो फिर रोशनी जो है वो करीब तर आ जाती है और उसके बाद सारे आलम में रोशनी फैल जाती है। तो उन्होंने कहा नहीं, यह बात भी नहीं है। तो हम बड़े हैरान हुए कि इसमें ये ऐसी कौन सी बात है जो हमने बड़ी वजाहत के साथ बयान कर दी। तो आपने फरमाया कि जब आप
ایک شخص کو دیکھ کر یقین کے ساتھ یہ کہنے لگے کہ یہ میری ہمشیرہ ہے، یہ میرا بھائی ہے. جب انسانوں کے چہرے آپ پہچاننے لگے اور آپ کو ان کی پوری شناخت ہو جائے تو اس کے بعد اجالا ہوتا ہے. جانور کو یا نباتات کو جاننے سے اجالا نہیں ہوتا. تو ان کے اندر بھی یہ بات تھی کہ آدمی کا دارو ہے. یہ جب آدمی کے قریب آئے گا تو پھر ہی کچھ حاصل ہوگا، جب یہ دور جائے گا تو پھر کچھ حاصل نہیں ہوگا. آج کل آپ بڑا ذکر کرتے ہیں اس جنگ کے بعد کہ جناب دیسی قطر نے ایسا کام کیا کہ پتھروں کو ریت میں تبدیل کر دیا اور ہزاروں انسانوں کو پیش کر دیا. کیا کمال انسان کا جناب، اس نے کتنی بڑی ترقی کی ہے، کیسے سائنس کی طرف بڑھا ہے. اور دیسی قطر کا ذکر کرتے ہوئے میں کئی لوگوں کے چہرے پر عجیب طرح کی فتح مندی کے آثار دیکھتا ہوں اور وہ صرف ماشاءاللہ کے ساتھ نہیں کہتے ورنہ بڑی خوشی کے ساتھ اس کا اظہار کرتے ہیں. لیکن یہ روشن مستقبل کی دلیل ہرگز نہیں ہے، کیونکہ جب تک انسان کے قریب نہیں آئے گا اور اس کے دکھوں کا دارو نکلے گا. ہمارے ایک جلد ساز تھے اور بہت اچھی جلدیں باندھا کرتے تھے اور ہم ذرا علم دوست، یہ ہماری نوجوانی کے زمانے کا ذکر ہے، ہم علم دوست لوگ ان سے اپنے مخصوص کاغذوں کے مٹھے لے جا کر، بہت اعلیٰ درجے کی، نواز محمد اس کا نام تھا. تو ہمارا دوست جب ایم اے میں پڑھتے تھے تو نشے کا عادی ہو گیا اور وہ نشہ کرنے لگا. اور ہم چونکہ سمجھدار پڑھے لکھے سیانے دوست تھے، ہم اس کو نفرین کرنے لگے کہ یہ کتنی بری عادت ہے، تمہیں یہ چھوڑنی چاہیے ورنہ ہم تمہارا ساتھ نہیں دے سکیں گے. جب لوگ دیکھتے ہیں تو پریشان ہوتے ہیں کہ اچھا بڑا آدمی تھا، یہ اس نے پاس کیا، یہ کس لعنت میں گرفتار ہو گیا کہ نشئی ہو گیا. وہ بیچارہ ایک تو ایک لعنت میں گرفتار تھا، دوسرا ہماری جھیلکیاں سہتا تھا ہر روز، وہ ہم سے کنارہ کشی کرنے لگا. اور ہم اپنی جگہ پہ سچے تھے کہ ایک بری بات ہے، اس کی سرزنش کرنی چاہیے، اس کو روکنا چاہیے، اس کو اعتراض کرنا چاہیے ان ساری چیزوں سے جو اپنی زندگی میں داخل کریں. تو محمد نواز جلد ساز جو بڑا خوبصورت سا آدمی تھا، مسکراتا رہتا تھا، اقتصادی طور پر ہمارے دائرے کے اندر نہیں تھا، اس کے پاس کچھ زیادہ پیسے نہیں تھے لیکن بہت خوشگوار آدمی تھا. اس نے ایک دن اس آدمی کا ہاتھ تھام کر کہا کہ بھلے تو نشہ کر، جتنا مرضی کر، مجھے اس پہ اعتراض نہیں ہے، تو نشہ کر کیا نہ کر، میں تجھے چھوڑوں گا نہیں، تو ہمارا یار ہے اور یار ہی رہے گا. اس نے کہا کہ پنجابی میں ایک محاورہ ہے کہ یار کی یاری کی طرف جانا چاہیے، یار کے عیبوں کی طرف نہیں جانا چاہیے. آپ یقین کیجیے خواتین حضرات، بغیر کسی طبی امداد کے، بغیر کسی ماہر نفسیات کے، جب اس شخص کو اس محمد نواز جلد ساز کا سہارا ملا تو وہ اس بری گندی لعین عادت سے باہر نکل آیا اور صحت مند ہونا شروع ہو گیا.